अस्सलाम वालेकुम। लेट नाइट वीडियो के साथ मुनसिफ अवान एडवोकेट लाहौर से आप सबको सलाम करता है। जो दोस्त मेरे लेट नाइट वीडियो का इंतज़ार कर रहे होते हैं मैं उनको बहुत बहुत सलाम करता हूँ, क्योंकि दोस्तों जो लेट नाइट वीडियो है वो ज़्यादातर जो है ना वो पाकिस्तान से बाहर जो मेरे दोस्त हैं, कानूनी टीवी चैनल के व्यूअर्स हैं, कानूनी टीवी चैनल को देखने वाले हैं, कानूनी टीवी चैनल से मोहब्बत करने वाले हैं, सब्सक्राइबर हैं, वो देखते हैं। तो उनके लिए थोड़ा सा ये लेट नाइट वीडियो होती है। वैसे तो मैंने कल भी उनके लिए खसूसी वीडियो बनाई थी और आज फिर ये मैं बना रहा हूँ, लेकिन ये सलाम मैंने ख़ास तौर पे किया क्योंकि लेट नाइट वीडियो है, लेकिन वाक़या हुआ है अभी अभी एक इस्लामाबाद में, उसके ऊपर ये मैं वीडियो बनाना चाह रहा हूँ। तो वो इस तरह हुआ है दोस्तों कि अभी थोड़ी देर पहले, आधा घंटा पहले, इस वक्त तकरीबन 12:30 बज रहे हैं, आधा घंटा पहले ये एक रेड एरिया जो है इस्लामाबाद का रेड एरिया, उसमें एडिशनल सेशन जज जहांगीर अवान साहब पेट्रोल डलवा रहे थे कि यकजक उनके ऊपर हमला हुआ और उस हमले में वो शदीद ज़ख्मी हो गए, उनकी नाक की हड्डी टूट गई और उनका लहू निकला और उनके ऊपर फायरिंग की गई और उनको बेतहाशा मारा गया। तो वजह पूछी तो उन्होंने कहा कि आपने गाड़ी को क्रॉस करके आप निकले हैं, इसलिए जो है ना आपको फैंटी लगी है। और उसने बताया कि मैं पीटीआई की एमपीए आबदा राजा का खामद हूँ और मेरा नाम है चौधरी खुरम, और आपको इतनी जुर्रत कैसे हुई कि आप ये ऐसे करके तो मेरे से आगे निकल गए हैं। तो उन्होंने तारुफ भी कराया कि भी मैं जज साहब हूँ, लेकिन उनको फिर भी तशद्दुद का निशाना बनाया गया और बुरी तरह जो है ना उनको पीटा गया कि उनको हस्पताल में दाखिल होना पड़े। अब सुबह उसके ऊपर वकला जो है वो हड़ताल भी करेंगे। लेकिन दोस्तों बात यह है कि ये इस तरह नहीं है। मैं ये आपको यकीन दिलाता हूँ कि जज कभी भी खुद पंगा नहीं लेगा किसी से भी। जो जहांगीर अवान साहब है या जज साहब है एडिशनल सेशन जज, इस छोटे मोटे वाक़े में वो नहीं लेगा। लेकिन इसमें एक चीज़ देखें कि पीटीआई के जो अरकान हैं, पीटीआई के जो कारकुनान हैं, पीटीआई के जो मेंबरान हैं, पीटीआई के जो लोग हैं, जो बात ही गाली से शुरू करते हैं। अभी ये वीडियो बन रही है ना, इसके ऊपर कमेंट्स करना कि वो मुझे कहेंगे ओए बुड्ढे, ओए गंजे, ओए फलाने, यानी कि उनको इज्जत की बात वो करते ही नहीं है। उन्होंने गुफ्तगू ही यही सीखी है। जैसे इमरान कहता था ओए सिपाही तुझे मैं अपने हाथ से फांसी दूंगा, और उसने कहा जी कि उसने धरने के दौरान कहा था कि बिखर जाओ और थानों पे हमला करो और जत्था बना के जाओ। ये उसकी तकरीरें मौजूद हैं वीडियो पे। और फिर गाली गलौज का तो कल्चर ही इन्होंने दिया, गाली गलौज ब्रिगेड इसका नाम रखा गया है। हर चीज़ में गाली गलौज देते हैं और आपको भी पता है कि उनका क्या कल्चर है। तो उनके बारे में तो ये मशहूर है कि वो अपने वालिद को भी गाली देते हैं। वालिद चूँकि उनके अक्सर वालिदैन नून लीग के हैं या पीपल्स पार्टी के हैं, उनको भी वो गालियाँ देते हैं। तो ये अफसोसनाक वाक़या हुआ है कि एक एमपीए है, उसका शोहर है और वो इतना हुंडा है कि उसने जनाब जज अपना तारुफ भी करा रहा है, फिर भी उसने उसको मारा है और उसको लहू लुहान किया है। और वजह क्या है कि तुमने गाड़ी जी तेज़ी के साथ मेरे साथ क्रॉस करके चले गए हो। तो और वो बेचारा बेफिक्र था, वो पेट्रोल डलवा रहा था वहाँ पे। अब वो हस्पताल में है और मीडिया की जो है ना वो अक्सरियत भी खामोश है, क्योंकि पीटीआई की वो सूबाई असम्बली की मेंबर है पंजाब की, पीटीआई की आबदा राजा, और उसका खामद है चौधरी खुरम। तो जनाब ऐसी ये गुंडागर्दी नहीं होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए। ये तो इस चीज़ को तो वो मानते ही नहीं है, नहीं होनी चाहिए, शुड भी, ये चीज़ें वो नहीं मानते। वो तो सीधे जनाब थप्पड़ मारते हैं या गाली देते हैं। बड़ा अफसोसनाक वाक़या। हम कानूनी टीवी चैनल की तरफ से, वकला की तरफ से, आप देखना सुबह इसके ऊपर रिएक्शन भी होगा। जज साहब को उन्होंने ज़ख्मी किया है। मैं थंबनेल पे उनकी ज़ख्मी वाली तस्वीर भी लगाऊंगा, आप उसमें देखना
کہ جج صاحب جو ہے جہانگیر صاحب کو انہوں نے زخمی کر دیے، بلا وجہ زخمی کر دیے۔ تو یہ ان کا کلچر ہے، کہیں بھی دیکھ لیں۔ یہ مراد سعید کی وہ اسمبلی میں تقریر ہے جو ایسے بھاگ کے جاتا ہے، مارنے کے لیے جاتا ہے۔ پھر ان کے شہباز گل کی سنیں، شہباز گل کی کو سنیں جناب، اس نے کیا کیا وہ گول بازیاں کرتا ہے اور اس کو وہ پسند کرتا ہے عمران خان۔ فیاض الحسن چوہان کی زبان دیکھی ہے آپ نے، اتنی بڑی زبان ہے، یہ اتنی بڑی زبان ہے فیاض الحسن چوہان کی۔ سب سے زیادہ جھوٹ وہ بولتا ہے فیاض الحسن چوہان، اور اس کو شرم بھی نہیں آتی، یقین کرو وہ اتنا پکا جھوٹا ہے، پکا جھوٹا ہے۔ کل پریس کانفرنس کرانے والا بھی وہی تھا جو ابھی ملزم گرفتار نہیں ہوئے اور وزیر اعلیٰ سے پریس کانفرنس کروا دی کہ جناب پریس کانفرنس کو کہ شناختی کارڈ مل گیا ہے۔ توبہ میرے خدایا، یہ حال ہے ان کا۔ اور اس آئی جی کا تو آج عارف حمید بھٹی صاحب ایک ٹی وی چینل پہ آتے ہیں، انہوں نے اس کا وہ آپریشن کیا۔ یہ جو نیا پنجاب کا آئی جی بنایا ہے یہ تو کرپشن میں ملوث رہا ہے۔ اس کے خلاف تو جب یہ ایف آئی اے کا ڈائریکٹر تھا اور اس نے امیگریشن میں یہ ملوث رہا ہے، اس کی تو لندن تک سے شکایتیں آئی ہیں امیگریشن کے کیسوں میں، یہ انسانی سمگلنگ جسے کہتے ہیں، اس میں یہ ملوث رہا ہے پنجاب کا۔ تو دوستو یہ حالات ہیں۔ اب آپ دیکھ لیں ٹھوکر نیاز بیگ پہ مریم کے اوپر حملہ ہوا تو مریم کے اوپر بھی پرچہ ہو گیا، صفدر کیپٹن صفدر کے اوپر بھی ہو گیا، 98 وکلاء کے اوپر بھی ہو گیا پتھر میں، اور انہوں نے پرچہ کروانے کی کوشش کی ہے کیپٹن صفدر نے، تو وہ ابھی تک پرچہ نہیں ہوا۔ اب اس کا بھی یہی ہوگا۔ یہ جو جج صاحب ہے نا، وہ بے شک جج ہیں، ججوں کے اوپر یہ حملے کر رہے ہیں، پی ٹی وی پہ انہوں نے حملہ کیا تھا، سپریم کورٹ پہ حملہ کیا تھا۔ یہ کلچر ہی ایسا لایا ہے عمران خان۔ یہ میں نے آج ایک ویڈیو بنائی ہے نا ریپ والی، کہ یہ سارا کلچر کیسے پھیلا ہے۔ یہ ادھر کوئی امن و سکون سے نہیں رہ سکتا، کلچر ہی ایسا پھیلا دیا گیا ہے۔ معمولی باتوں پہ یہ آ کے تو پڑ جاتے ہیں، گالیاں دیتے ہیں۔ یہ شیریں مزاری اور یہ جنہوں نے بھی تھوڑی سی بھی پی ٹی آئی سے مخالفت کی تھی، وہ ان کے جناب وہ سوشل میڈیا دیکھے تو صحیح، کسی کی بیٹی کو بھی یہ نہیں چھوڑتے، کسی کی ماں کو بھی نہیں چھوڑتے، سیدھی بیٹی کی ماں کی یہ سیدھی گالی دیتے ہیں، سیدھی بیٹی ماں کے نام سے گالی دیتے ہیں۔ تو یہ جو واقعہ ہے اس کی ہم بھرپور مذمت کرتے ہیں۔ قانونی ٹی وی چینل کی طرف سے بھی مذمت کر رہا ہوں میں، اور جو سن رہے ہیں دوست وہ بھی اس کی مذمت کریں، اور میں وکلاء کی طرف سے بھی مذمت کر رہا ہوں، اور پاکستان جسٹس پارٹی کی طرف سے بھی مذمت کر رہا ہوں۔ یہ دہشت گردی ہے اور یہ ہنڈا گردی ہے، اور ان کو ایجوکیشن دیے جائیں۔ ایم پی اے کا جو خاوند ہے وہ کوئی گورنر ہے؟ پہلے ان کی بیویاں قابو نہیں آ رہی تھی، آج ان کے خاوند نے حملہ کر دی ہے۔ پہلے 2-3 واقعے ہوئے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ وہ جی ایس پی کی بیوی اور فلانے کی بیوی اور یہ وہ، آج اس کے خاوند نے حملہ کر دیا ہے۔ بہت افسوس والی بات ہے، جتنی بھی اس کی مذمت کی جائے کم ہے۔ اور اس ایم پی اے جو ہے اس کی ایم پی اے شپ کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے، اور اس کے خلاف ایف آئی آر ہونی چاہیے چودھری خرم کے خلاف۔ تھینک یو، خدا حافظ۔